बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी चहारम। हमने इसमें आज जो काम करना है वो है पहला जायज़ा। और आज इसको किस तरह से करना है, ये जो आज का वीडियो लेक्चर है ये ख़ास तौर पर असातिज़ा कराम के लिए है। उनसे ये बात करना या उनको ये समझाना हमारा मकसद है कि यहाँ पर किताब में हर एक टर्म के बाद, एक सहमाही के बाद एक जायज़ा क्यों दिया गया, किस तरह से उसको बनाया गया, उसके पस मंज़र में क्या मकासद हैं और आपने उसको किस तरह से अमली तौर पर करवाना है कि हमने जो सोचकर या जिस सोच के तहत ये जायज़े बनाए हैं वो जो आप उसको अमली मैदान में उसी तरह से करवाएं कि हम जो मिल के चाह रहे हैं कि बच्चों की सोचने समझने की सलाहियतों में, उनकी शख्सियत में एक निखार लाया जाए, तो वो इसी तरह से मुमकिन होगा। आप सब वाकिफ़ हैं, आपने अपनी दरसी किताब के इब्तदाई 6 असबाक मुकम्मल कर लिए हैं और उनके बाद ये जायज़ा है। अब अगर आप असातिज़ा कराम यहाँ पर आप देखें तो आपके पास इसमें सुनने, बोलने, पढ़ने और लिखने की सरगर्मियों को मसावी हैसियत दी गई है, मसावी उसको नंबर दिए गए, उतनी उसको जगह दी गई है। आपसे मेरी ये गुजारिश है कि आप इसको इसी तरह से करवाइए कि जहाँ पे सुनने, बोलने, पढ़ने की सरगर्मियाँ उनको उसी अंदाज में करवाइए। अपने वक्त को इस तरह से वहाँ पे इन सरगर्मियों के साथ उसको कीजिए सेट कि आपके पास तमाम सरगर्मियाँ जो हैं वो अच्छी तरह से हो सके। आप इसको इस तरह से भी कर सकते हैं कि एक दिन आप सिर्फ सुनने वाला जो हिस्सा है जिसमें बच्चे ने सुनना है, बोलना है, पढ़ना है, उन सरगर्मियों को करवा लीजिए और अगले दिन इसको आपने जो इसका लिखने वाला, जो लिखने की सलाहियतों की जांच है वो हिस्सा करवा लीजिए। अच्छा, अगर हम सबसे पहले देखें अपना सवाल नंबर 1, तो वो है कि मुअल्लिम या मुअल्लिमा तलबा से झैल में दिए गए सवालात के जवाबात ज़बानी पूछिए। ये चूंकि सुनने और बोलने से लिया गया तो ख़ास तौर पर जो सवालात हैं वो आपके ज़बानी पूछने के हैं। इसका तरीका ये हो सकता है कि आप बच्चों के नाम की एक जवाबी कापी बनाइए, एक एक बच्चे को अपने पास बुलाइए। जैसे हमने मजमूई तौर पर 7 सवालात दिए, तो आप अपनी जमात की तादाद और वक्त के मुताबिक हर बच्चे से 2, 3, 5, 7 जितना आपके पास है उस तरह से उससे ज़बानी सवालात पूछ सकते हैं और उसके मुताबिक जवाबात देके उसके नाम के सामने हर सवाल के जवाब के जो नंबर आपने मुख्तस कर रखे हैं वो लगाइए। अब यहाँ पर मैं वजाहत करती चलूँ कि आपने जब बच्चों से ज़बानी जवाबात अखज़ करवाने, उनसे पूछने हैं, तो ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं कि बच्चे को जिस तरह से आपने अगर उसको समझाया है या उसको आप कह लें कि याद करवाया है तो वो उन्हीं अल्फाज में जवाब दे। मकसद हमारा ये है कि हम बच्चे के सुनने, उसके बाद सुनकर समझने और समझने के बाद बोलने की सलाहियत को जो है उसमें निखार लाना चाह रहे हैं या उसकी जांच चाहते हैं। यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि हमारे पास ये जो सवालात हैं हमारे, इसमें आपने बच्चे को दिखाया, सवाल पूछा आपने कि आपको अपने इर्द गिर्द मौजूद किन अशिया में अल्लाह ताला की मेहरबानी नजर आती है। अब यहाँ पे बच्चे की अपनी सोच है, हमने इस सवाल को उठाया, हो सकता है बच्चे को हम फौरन से उसके ज़हन में आए, वो उसी के अशार को ज़हन में लाते हुए आपको जवाब दे। ऐन मुमकिन है वो रोज़मर्रा ज़िंदगी से इसका जवाब दे। तो आपने हर बच्चे के जवाब को सुनना है, समझना है और उसके बाद उसको नंबर देने। इस बात को जहन से निकाल दीजिए कि आपने बच्चों को जो जवाब जिस अंदाज में याद करवाए वो उसी तरह से जवाब दें। ऐसा ना कीजिए, उनको उनके अल्फाज में उनकी सोच के मुताबिक जवाब देने के का अहल बनाइए, उनकी अहलियत पे उनको जांचिए और उसके मुताबिक उनको सिखाइए। अच्छा, इसी तरह हम देखें, अगर हमारे पास है सवाल नंबर 2, दुरुस्त जवाब का इंतखाब करते हुए मुतल्लिका दायरे को काले या नीले कलम से भरें। तो यहाँ पे हमने कुछ ऐसे सवालात दिए, कसीरुल इंतखाबी सवालात, जिसमें कुछ हिस्से तो ऐसे हैं जो हमने अपनी दरसी किताब का जो असबाक के मतन है वहाँ से उठाए, लेकिन कुछ हिस्से हमने इसके साथ साथ अपने हिस्सा कवायद से लिए हैं। जैसे ज़माना हाल के जुमलों के आखिर में आता है, यहाँ पे हमारा ये मकसद ये था कि हम हर तरह से बच्चे को जांच सकें ताकि वो अपने सालाना इम्तिहान के लिए या जब अपनी वो बड़ी जमात में जाए, बड़ी क्लासों में जाए, तो उसका जिस तरह से जिस अंदाज में पेपर होगा, जो हम कहते हैं कि SLO बेस्ड पेपर है, हासिलाते ताल्लुम की बुनियाद पे पेपर है, तो वो इसी तरह से तैयारी होगी कि हम उसको एक चीज़ सिखाएंगे मुख्तलिफ मिसालें देकर, उसकी ज़िंदगी से, इर्द गिर्द के माहौल से, उससे खुद अखज़ करवा के। और अगर मतन की बात करें तो हमें कुछ जैसे कुछ मौज़ूआत हैं उन पे उसको उससे मुतल्लिका तमाम मालूमात दे के उसमें ये सलाहियत पैदा करना कि वो
اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس سے متعلقہ اور چیزوں کے جواب بھی دے سکیں. یہی ہوگی ہماری حاصلات تعلم کی بنیاد پر اس کو پڑھانے کا ایک حکمت عملی یا طریقہ, اور اسی کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ تمام جائزے جو ہیں یہ بنائے گئے ہیں. اچھا, اس کے بعد جی سوال نمبر 3, درست الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پر کیجئے. یہاں پر آپ یہ دیکھیں گے کہ آپ کے بچے نے کتنا جو اسباق ہیں ان کو سمجھا ہے اور اس کو پڑھنے, کیونکہ دیکھیں ہم جس وقت پڑھاتے ہیں پہلے معلمہ جو ہیں وہ خود سبق کی بلند خوانی کرتی ہیں, اس کے بعد وہ اس کو سمجھاتی ہیں, پھر جماعت کے مختلف بچوں سے اس کی بلند خوانی کروائی جاتی ہے. پھر ایک سبق کو ہم ایک بچہ جو ہے وہ کم از کم 3-4 مرتبہ ضرور پڑھتا ہے, کبھی کسی سوال کی تلاش میں, کبھی کسی سوال کے جواب کی تلاش میں. جیسے فرض کریں, ایک چھوٹی سی مثال دیتی ہوں, ہم بچے کو سوال دیتے ہیں ہمارے اس سبق میں ایک حاصل تعلم ہے جی الفاظ کے متضاد یا مترادف تحریر کر سکیں یا تلاش کر سکیں. اس کو کروانے کا ہم نے اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کتاب میں ایک سوال ہوتا ہے کہ کچھ الفاظ ہم دے دیتے ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ بچہ جو ہے وہ سبق پڑھے اور جو الفاظ دیے گئے ان کے متضاد سبق میں موجود ہیں وہ خود تلاش کرے. اس کا مطلب ہے بچے نے بڑے فوکس ہو کے, بڑے اس نے آپ یہ کہہ لیجئے کہ بہت زیادہ الرٹ ہو کے اس طرح سے پڑھنا ہے کہ وہ سبق کو سمجھ سکے, سمجھ کے پڑھے تاکہ اس کو بیچ میں سے ان الفاظ کے متضاد مل سکے. تو ایک بچہ ایک متن کو کئی دفعہ پڑھتا ہے اور اس کو پھر یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ وہاں پہ ہماری خالی جگہ پر کس طرح سے ہو رہی ہے. ہم اس کو رٹے کی بنیاد پہ نہیں جانچ رہے, ہم وہ جو بار بار پڑھتا ہے اس کو سمجھتے ہیں, اس بنیاد پر اس کو جانچتے ہیں. اسی طرح اس میں چوتھا سوال ہے کہ کچھ سوالات دیے گئے جن کے آپ نے مخصوص, اب یہ سوالات ہیں جن کے جوابات لکھوا کے لینے ہیں. یہاں سے آپ اس کی کون سی صلاحیت کا اندازہ لگا رہے ہیں, کس کو جانچ رہے ہیں, اس کی لکھنے کی صلاحیت کو, اپنے خیالات کے اظہار کی صلاحیت کو. جو لکھنے کے جوابات ہیں ان کو لکھوائیے, جو سننے کے ہیں ان کو خودارہ سنیے, زبانی پوچھئے. اچھا جی, ایک سوال ہے یہاں پہ سوال نمبر 5, اس میں ضمیر کا استعمال کرتے ہوئے جملے بنائیے. ہم نے کچھ ضمائر دے دیے, آپ نے ان کا استعمال کرتے ہوئے جملے بنوانے ہیں. اگر آپ غور کریں تو جو ہمارے ابتدائی 6 اسباق ہیں ان میں یہ حاصلات تعلم شامل ہیں. ہو سکتا ہے سوال کی نوعیت کچھ اور ہو, کسی اور طرح سے سمجھائے گئے ہوں. مقصد یہ تھا کہ بچوں کو اس میں ضمیر سمجھایا جائے, اس کی مشق کروائی جائے, جملہ سازی کروائی جائے. اگر ہم نے وہاں پہ کچھ اس میں ضمیر ایسے ہیں کچھ جملوں میں دے دیے اور بچوں سے کہا ہے کہ اس میں ضمیر کا چناؤ کریں, تو یہاں پہ سوال کی نوعیت مختلف ہو سکتی ہے. آپ اپنے تجربے, اپنی قابلیت کی بنیاد پر اسی سوال کو کسی اور طرح سے دے سکتے ہیں. آپ اس طرح سے دے سکتی ہیں, ایک پیراگراف دے دیں جس میں بچوں کے نام لکھے ہوئے ہوں اور وہاں پہ اس میں ضمیر کا استعمال کروا لیجیے. یہ تو اب آپ کروائیں گے, لیکن یہاں پہ اس جائزے کو آپ نے اسی طرح سے کروانا ہے کہ اس میں ضمیر کا استعمال کرتے ہوئے جملے بنوائیے. سوال نمبر 6 ہوگا ہمارے پاس, اپنے اسکول کے صدر معلم یا صدر معلمہ کے نام درخواست برائے رخصت لکھیں. یہاں پہ آپ دیکھیں کہ درخواست برائے رخصت میں بالکل آپ کو پابند نہیں کیا گیا کہ آپ نے کس مقصد کے لیے رخصت لے رہے ہیں. درخواست برائے رخصت ہے, وہ ضروری کام کے لیے رخصت کی درخواست ہو سکتی ہے, وہ بیماری کے لیے ہو سکتی ہے, وہ کہیں جانے کے لیے ہو سکتی ہے, وہ اپنا کوئی اور مسئلہ جس کے حل کے لیے درخواست لکھی جا سکتی ہے. اب آپ نے کس طرح سے لکھوانا ہے یہ آپ اپنے بچے کو بتائیں گی اور اس کو لکھوائیں گی. لیکن میں آپ کو پھر بتاتی چلوں کہ یہاں پہ ہمارے اس جائزے میں جو سوالات شامل ہیں ان تمام کے حاصلات تعلم ہم نے اپنے 6 اسباق میں سے لیے اور سوالوں کی نوعیت بدل دی ہے. اسی طرح ہم اپنے بچوں کو تیار کر سکتے ہیں کہ وہ مستقبل کے لیے اور آنے والے دنوں میں اپنے جو ان کے سالانہ امتحان ہوں گے اگلی جماعت میں جانے کے لیے, اس کے لیے تیاری کر سکیں. مجھے امید ہے آپ کو اس جائزے کو کس طرح سے کروانا ہے اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. کل ملیں گے ہم اپنے اگلے سبق کے ساتھ. اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.